औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ ऑफिशियल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ख़ास तिलिस्म आज आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इस तिलिस्म को आप लिखेंगे चांद ग्रहण में या सूरज ग्रहण में, तो इंशाअल्लाह आप दौलत चाहेंगे, अल्लाह ताला आपको दौलत से नवाजेगा। आप इज्जत चाहेंगे, अल्लाह ताला आपको इज्जत से नवाजेगा। आप दुश्मनों से पनाह चाहेंगे, आपकी कोई ऐसी हाजत होगी जो आप चाहते हैं कि किसी भी तरीके से पूरी हो। मतलब ये एक जामे तिलिस्म है। बस आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, इसको समझना है, उसके बाद आपने इस पर अमल करना है और इसको उसी तरीके से लिखना है जैसे कि मैं बताऊं। आप इसको समझ लेंगे, वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो इंशाअल्लाह आप इससे जो फायदा उठाएंगे वो आप सोच भी नहीं सकते। मौजूद सामीन, जब चांद ग्रहण हो तो आपने इस तिलिस्म को उसी में लिखना है, लेकिन इस तिलिस्म को आप आज ही तैयार कर ले या सुबह ही तैयार कर ले, क्योंकि कल चांद ग्रहण है तो उसमें आप फिर तैयार नहीं कर सकेंगे। पहले से तैयार कर ले रफ पे, फिर उसके बाद फौरन आपने लिखना है। इसको लिखना किस चीज से है और क्या बखूर है इसका वो फिर मैं बताता हूं। पहले तिलिस्म नोट फरमा ले। मैं यहां पर एक नाम लिखता हूं, मतलब मेरा नाम उवैस है तो मैं उवैस लिखता हूं। इसके नीचे आपने आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ठीक है, ये आपने मुकम्मल लिखना है। अब यहां पर देखिए मैंने अपना नाम लिख दिया। अब यहां पर मैं फर्जी किसी का नाम लिख देता हूं कि बिन, यहां पर दिलशाद मैं लिख देता हूं, दिलशाद बेगम, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। अब आपने क्या करना है, पहले आपने इसको अलहदा अलहदा हरूफ में लिखना है। जैसे कि आप देखिए यहां पर मैं लिख देता हूं अलिफ वाव ये सीन। अब आपने बिन भी लिखना है, बा नून दाल लाम शीन अलिफ बा या गाफ मीम, आपने इस तरीके से लिख देना है। अब इसके नीचे आपने इसी को ऐसे ही हरूफ में लिख देना है। आप देखिए लाम अलिफ लाम हा अलिफ लाम अलिफ अलिफ नून ता सीन बा हा अलिफ नून काफ, यहां तक मैंने लिख दिया। आप ये दोनों लकीरें जो हैं ये आप इस तरह हरूफ में लिख देंगे। अब जब आप हरूफ में लिख दे तो इसके बाद आपने क्या करना है, सबसे पहली लकीर जो है वो ये है और नंबर 2 ये है। सबसे पहले आपने इस लकीर का एक हरूफ लेना है। जैसे कि मैंने ये आयत लिख दी, ये नाम लिख दिया। अब पहला हरूफ मैं यहां से ले लूंगा, इसको मैं मिटा दूंगा, लाम। फिर दूसरा हरूफ मैं यहां से लूंगा, सॉरी ये अलिफ है। अब यहां पर अलिफ है, यहां पर वाव है। इसी तरह जो हरूफ आप लेते रहे उनको आपने ऐसे ही लिख देना है, ठीक है, वो आपने यहां से मिटा के ऐसे ही लिख देना है। ये आपके पास तीसरी लकीर बन जाएगी दोनों हरूफ की। अब जब दोनों हरूफ की एक लकीर आपके पास बन जाए, अब आपने उसको गोल दायरे में ऐसे लिखना है, ठीक है, गोल दायरे में आपने इसको लिखना है और दरमियान में आपने यहां पर आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका ये मुकम्मल यहां पर लिख देना है। अब इसके ऊपर आपने अल्लाह ताला का नाम या गनी लिख देना है।
اور نیچے یا حافظ. ٹھیک ہے, یہ آپ نے اس طریقے سے لکھ دینا ہے. گول دائرے میں آپ نے حروف لکھ دینے ہیں, پھر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لکھ دینا ہے, پھر یا غنی ہو یا حافظ ہو, یہ آپ نے لکھ دینا ہے. اب آپ نے اسی کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اس کو آپ نے 700 بار پڑھ کے, اگر اتنا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 313 بار پڑھ کے اس پر دم کریں. اب اس کو آپ نے فولڈ کرنا ہے کالے چمڑے میں پیک کر کے اچھی طریقے سے, تاکہ یہ پسینے سے یا پانی لگنے سے مکمل خراب نہ ہو جائے. تو آپ نے اس کو اچھی طریقے سے بند کرنا ہے چمڑے میں, یا پہلے کسی شاپر میں بند کر دے. اب آپ اس کو اپنے بازو پر بھی رکھ سکتے ہیں, اس کو اپنے پرس میں بھی رکھ سکتے ہیں, اس کو اپنے گلے میں بھی رکھ سکتے ہیں, جہاں پر آپ کو آسانی ہو. اب یہ آپ کا وظیفہ ٹھہرا, روزانہ صبح و شام ایک تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین بحق یا غنی ہو یا حافظ ہو. یہ آپ کا وظیفہ ہے, صبح و شام 100 بار پڑھا کریں. اگر اتنا وقت آپ کو میسر نہیں ہے تو 41 بار ضرور پڑھا کریں, اس سے کم نہ کریں. اب معزز سامعین, یہ جو سارا آپ نے کیا, اب یہ آپ نے دائرہ بنا دیا. جب بھی آپ کا کوئی مقصد ہو, یا پھر آپ شہرت چاہتے ہیں, دولت چاہتے ہیں, مطلب جمیع آپ کی حاجات ہیں, تو یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیں کہ یا اللہ یہ اسم اعظم جو میں نے پڑھا اور جو میرے پاس تعویذ ہے, اس کی برکت سے یا اللہ میری فلاں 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 حاجتیں پوری فرما دے. انشاءاللہ آپ کلی آنکھوں سے دیکھو گے, آپ کلی آنکھوں سے دیکھو گے کہ آپ کی ایک حاجت ایسے پوری ہوگی آپ سوچ بھی نہیں سکتے. یہ اتنا زبردست طلسم بن جائے گا, یہ اتنا کام دے گا آپ کو کہ آپ ہر سال اپنے لیے, اپنی اولاد کے لیے بناؤ گے. معزز سامعین, یہ وظیفہ اگر 3 دن آپ لگاتار چھوڑ دیں گے تو اس کا اثر پھر زائل ہو جائے گا. تو اس لیے وظیفے کو صبح و شام یا ایک وقت ضرور اپنے ورد میں رکھیں. بہتر یہ ہے کہ آپ 2 وقت پڑھیں. اگر آپ 2 وقت نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم 1 وقت ضرور پڑھا کریں, تاکہ آپ کا وظیفہ آپ کے قابو میں ہو. معزز سامعین, یہ آپ اپنے اولاد کے لیے, اپنی فیملی ممبران کے لیے بنا سکتے ہیں, کسی اور کے لیے بھی آپ بنا سکتے ہیں. اب یہ بات یاد رکھیں کہ جب اس طلسم کو آپ لکھنے بیٹھ جائیں تو آپ نے کوئی اچھی سی خوشبو ضرور سلگا دینی ہے. اس کے بعد تھوڑی سی مٹائی یا شکر آپ نے اپنے منہ میں رکھنا ہے اس کو لکھتے وقت. اب اس کو آپ زعفران سے بھی لکھ سکتے ہیں, اس طرح کے مارکر سے بھی لکھ سکتے ہیں. اگر یہ دونوں آپ کو میسر نہیں ہے تو نیلے مارکر سے لکھیں, کالے مارکر سے آپ نے اس کو نہیں لکھنا. تو انشاءاللہ اس کے جو اثرات مرتب ہوں گے وہ پھر آپ ویڈیو کے کمنٹس کے نیچے آپ پھر ضرور لکھیے گا. انشاءاللہ ایسے اثرات ہوں گے کہ آپ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے. امید کرتا ہوں آج کا عمل, آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اور آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ جتنے بھی چاند سورج کے اعمال ہیں میری طرف سے آپ کو اجازت ہے, آپ کر سکتے ہیں. اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے, آپ وہاں پر جا کر پلے لسٹ میں سارے اعمال دیکھ سکتے ہیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.